मीटिंग की सब ज़्यादा कावश हमारी की है जो ये मीटिंग अरेंज की है वो हमारी मोहतरमा मर्सी शोभा खवातीन की मर्सी नाम हमारी। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं आज के मेहमान ग्रामी जनाब के सदर यासिर मल्शा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, राजा यासिर साहब और इनके साथ नीम साहब बैठे हुए हैं, मुजफ्फर साहब इंतहाई का एहतराम और जनाब हमारे हल्के के उम्मीदवार इकलामी साहब यहाँ पे तशरीफ हैं। इन्हीं के साथ ही यहाँ पे मौजूद जितने भी हल्के से कारकुनान तशरीफ़ लाए, जितने भी नौजवान आज यहाँ पे एक इंतहाई मुख्तसर नोटिस पे तशरीफ़ लाए, मैं तमाम की तहे दिल से मशहूर हूँ और अपने मेहमान ग्रामी को बिलखसूस तौर पर खुशामदीद कहती हूँ अपने हल्के में। और आज अजीम साहब यहाँ पे मौजूद तो नहीं है, किसी काम के सिलसिले में आउट ऑफ सिटी हैं, लेकिन उन्होंने कल से हमारे साथ फ़ोन कोऑर्डिनेशन के थ्रू भरपूर तामुन किया। मैं उनका भी शुक्रिया अदा करना चाहूँगी और उनकी तरफ से भी आप तमाम हज़रात को खुशामदीद कहना चाहूँगी। जैसा कि मेरे भाई ने बड़े वाज़ेह अल्फाज में इस चीज़ को बयान किया कि यूथ विंग का जो किरदार है वो किस अहमियत के हामिल है, मैं भी इसी एजेंडे को लेकर चलना चाहूँगी और इसी के हवाले से मैं डिटेल में आपसे मुख्तसर सा वक्त लेते हुए, चूँकि मौसम की शिद्दत की वजह से बातें तो बहुत है करने वाली, लेकिन कोशिश होगी कि मुख्तसरन कंक्लूड किया जाए। तो बेसिकली जब मैंने ओहदा संभाला तो बड़ा फोकसली मैंने अपने हल्के का जायज़ा लिया और उस जायज़े के दौरान चंद चीज़ें मैंने आइडेंटिफाई की जिनको बेहतर करने से हम अपने इलाके में अपनी पार्टी को मज़ीद मौसर तरीके से फ़ाल कर सकते हैं और अपनी पार्टी के लिए मज़ीद बेहतर तरीके से काम कर सकते हैं। उसमें सबसे पहले जो चीज़ मैंने कमी महसूस हुई कि हमारी यूथ विंग जो है उसको बड़ा इग्नोर किया गया है। आज तक यूथ का कोई होता हमारे हल्के में मदर बॉडी के हवाले से तो इनकलाबी साहब आपको ब्रीफ करेंगे, लेकिन मैं चूँकि यूथ विंग के हवाले से ही मैंने काविशें की हैं, उस हवाले से मैं बयान करना ज़रूरी समझूँगी। तो यूथ के हवाले से आज तक तंजीम साजी LA2 के अंदर नहीं की गई। LA2 में आज तक किसी नौजवान को कोई ओहदा नहीं दिया गया। इस हवाले से इनकलाबी साहब के साथ मेरी डिस्कशन हुई, अजीम बाग साहब के साथ डिस्कशन हुई और बाकी मुशावरत के साथ हमने एक लिस्ट तैयार की और उस लिस्ट को मुजफ्फर साहब के हवाले किया जो हमारे जनरल सेक्रेटरी हैं यूथ विंग के, और जिस वजह से आज ये प्रोग्राम मुनक़्क़द हो सका। उसमें मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगी यासिर मल्शा साहब से भी कि हमने जो लिस्टें दी हैं, आप लड़कों से इंटरव्यू कंडक्ट करें, आप 1-to-1 उनके साथ मीटिंग्स करें, जो भी आपका प्रोसीजर है इसमें आपको किसी किस्म की रुकावट का सामना नहीं करना पड़ेगा। हम भरपूर ताउन करेंगे LA2 के लोग आपके साथ। आप यहाँ से तंजीम साजी का जो अमल है उसको मुकम्मल करवाने में अपना किरदार अदा करें। और अभी मुजफ्फराबाद और कोटली की अगर मैं बात करूँ तो माशाल्लाह हमारी यूथ विंग के अहदेदारान ने जिस तरह से कोटली और मुजफ्फराबाद में तंजीम साजी के अमल को मुकम्मल किया है वो काबिल सत्ताइश है। और आज इंतहाई मौसम की शिद्दत के बावजूद आपको ये यूथ विंग के अहदेदारान यहाँ पे बैठे नज़र आ रहे हैं, तो ये इनकी लगन, दिलचस्पियों और स्ट्रगल्स का नतीजा है जो वाज़ेह तौर पे एक मुँह बोलती मिसाल है कि ये हमारे साथ इस मौसम की शिद्दत में भी मौजूद हैं। तंजीम साजी के हवाले से तो किस तरह से ये सीरियसली लेकर चल रहे हैं, इनको मैं तहे दिल से इस पर मुबारकबाद और इनको शाबाश भी देना चाहूँगी कि बहुत अच्छे तरीके से ये आज़ाद कश्मीर की तंजीम साजी के अमल को लेकर चल रही हैं। नौजवानों का जो किरदार है उसको मुल्की मईशत में जिस तरह से नौजवानों का किरदार इंतहाई अहमियत के हामिल है, इसी तरह से मैं समझती हूँ कि सियासी कल्चर को प्रमोट करने में और सियासी कल्चर को परवान चढ़ाने में नौजवानों को पॉलिटिक्स की तरफ लेकर आना, नौजवानों को मौके फराहम करना ताकि हमारे नौजवानों की आवाज़ भी असेंबलियों तक पहुँच सके। हमने नौजवानों को भी सिर्फ जलसों या रैलियों में एक नारा लगाने की हद तक महदूद नहीं करना, हमने अपने नौजवानों को जलसों से लेकर असेंबली तक पहुंचाने में अपना किरदार अदा करना है। क्योंकि मेरा ये मानना है और मेरा ये ईमान है इस बात पे कि आज हम हैं तो कल कोई और, ये एक बारी है, एक सिलसिला है जो हमारे बाद दिगर आने वाले ये जो नौजवान हैं, ये हमारी नौजवान क़यादत जो है इन्होंने आगे मुल्क की भाग दौड़ को संभालना है।
نوجوانوں کی جو سیاسی تربیت ہے وہ بہت اہمیت کے حامل ہے. ہم نے نوجوانوں کی سیاسی جو تربیت کرنی ہے وہ ان کو تنظیم سازی میں شامل کر کے, ان کو عہدے دے کے, ان کے کندھوں پہ بوجھ ڈال کر, ان کو سیاسی طور پہ ہم نے ان سے کام لے کر ان کو سیاسی تربیت کرنی ہے. وہ تربیت اسی صورت ممکن ہے جو کہ یہاں پہ ہمارے مہمان جس مقصد کے لیے تشریف لائے ہیں. انشاءاللہ میں آپ کو پورے وثوق کے ساتھ کہنا چاہوں گی کہ آنے والے کچھ ہی ہفتوں کے اندر ہمارے LA2 کے اندر جتنے نوجوانوں کی لسٹیں گئی ہیں, اور مزید بھی میں ویلکم کہنا چاہوں گی ان نوجوانوں کو جو اپنا نام ہمیں نوٹ کروانا چاہیں, جو یوتھ ونگ میں شامل ہونا چاہیں, جو عہدوں کے لیے خود کو اس قابل سمجھتے ہیں کہ ہم اپنی سیاسی تربیت ضروری ہے اور ہم آگے بڑھ کر اپنی پارٹی کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں, وہ بھی ہمیں اپنا نام لکھوائیں. میرا نمبر یہاں پہ موجود ہے, ہمارے جو جناب شمریز صاحب کے پاس موجود ہے, آپ ان سے نمبر بھی لے سکتے ہیں اور شمریز صاحب کو بھی آپ اپنا نام نوٹ ڈاؤن کروا سکتے ہیں تاکہ ہم مزید اپنے نوجوانوں کو سیاست کی طرف لے کر آ سکیں. ابھی جو صوبائی اسمبلیوں میں آپ جو ارکان موجود ہیں وہ ہمارے سامنے ایک مثال ہے کہ جس طرح سے نون لیگ نے نوجوانوں کو سیاست میں موقع دیا کہ وہ اسمبلیوں تک پہنچیں, اور نوجوانوں کے ریلیٹڈ جتنے بھی یوتھ ڈیولپمنٹ پروگرامز کا آغاز کیا گیا, یہ انیشیٹو مریم نواز سے لے کر اگر ہم اپنے وزیر اعظم صاحب شہباز شریف صاحب کی بات کریں تو یوتھ ڈیولپمنٹ پروگرام پہ ان کی انتہائی سنجیدگی ہمیں نظر آئی ہے, اور یہ بڑی خوشائن بات ہے کہ نوجوانوں پہ اتنا فوکس کیا جا رہا ہے. اسی چیز سے انشاءاللہ ہمیں ایک امید بھی نظر آتی ہے. آنے والا دور انشاءاللہ آزاد کشمیر کے اندر بھی نون لیگ کا ہوگا, اور یہاں پہ بھی ہم اپنے نوجوانوں کو اس حد تک پروموٹ کریں گے کہ ہمارے نوجوان بھی اسمبلیوں میں پہنچ سکے. اور ابھی بھی الحمدللہ سے جس طرح پاکستان میں نوجوان قیادت متحرک نظر آتی ہے, اسی طرح سے آزاد کشمیر کے اندر بھی ہمارے بہت سارے یوتھ ونگ کے اور ان سے ریلیٹڈ بہت سارے نوجوان موجود ہیں جو دن رات محنت کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ آگے انتخابات میں آپ کو سامنے نظر آئیں گے حصہ لیتے ہوئے. اسی کے ساتھ میں انقلابی صاحب کا بھی شکریہ ادا کروں گی, انہوں نے ٹائم نکالا ہمارے پاس تشریف لائے, اور بڑی کاوشیں ہیں ان کی بھی اس پروگرام کو کمپلیٹ کروانے میں. اور بالخصوص طور پہ میں ظفر صاحب آپ کو بہت تنگ بھی کیا میں نے اس حوالے سے معذرت, لیکن یقین کریں کہ میرا یہ کنسرن تھا کہ جب تک کوئی بھی جیسا میرے بھائی نے فرمایا کہ کسی بھی پارٹی میں نوجوان متحرک نہیں ہوگا تب تک سیاسی معاملات ہم کہیں کہ ہمارے اس نیج پہ پہنچ جائیں, ایسا نہیں ہوگا. آج اس پلیٹ فارم سے میں آپ کو خوشخبری بھی دینا چاہوں گی کہ گزشتہ چند ماہ سے میری طبیعت کے کچھ مسائل کی بنا پہ میں خواتین ونگ کی جو تنظیم سازی ہے اس پہ ورک نہیں کر سکی. الحمدللہ اب تمام معاملات کنکلوڈ ہو چکے ہیں, اور انشاءاللہ آج سے ہم اپنی سوشل میڈیا ونگز اور خواتین ونگ کے اوپر کام شروع کرنے جا رہے ہیں. اور انشاءاللہ آپ نے جس طرح سے کہا چند مہینوں میں ہی آپ کو حلقہ 2 LA2 کے اندر آپ کو ہماری یوتھ ونگ بھی مکمل تنظیم سازی نظر آئے گی, سوشل میڈیا کی تنظیم بھی آپ کو مکمل نظر آئے گی, اور خواتین ونگ پہ بھی آپ کو انشاءاللہ کور ہوگا. تو اسی کے ساتھ ٹائم بہت لے لیا آپ کا, سب کو سننے کا بہت شکریہ. اب میں اجازت چاہوں گی اور ایک دفعہ پھر اپنے مہمانان گرامی کا شکریہ ادا کروں گی جن کی دلچسپی اور لگن سے آج یہ پروگرام یہاں پہ تشکیل ہو پایا. تو ابھی نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں. اسی کے ساتھ اللہ